अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हस्साम रहमान। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है सेल थ्योरी। देखिए, सेल थ्योरी से मुराद सेल के वो तीन बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं जिनको हम जानते हैं कि सेल फंडामेंटल यूनिट है लिविंग ऑर्गेनिज्म का। तमाम जिंदा जानदार सेल से मिलकर बने हुए हैं और सेल पहले से मौजूद सेल से डिवाइड होकर नए बनते हैं। तो ये प्रिंसिपल हैं सेल थ्योरी के। लेकिन याद रखें कि इनको बनाने के लिए ये रातों रात इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं आ गई, बल्कि डिस्कवरी से लेकर मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ साइंटिस्ट की इसके अंदर कंट्रीब्यूशन है और उसके नतीजे में आज हम इस सेल थ्योरी तक पहुंचे हैं। तो आज का टॉपिक में हम सेल की डिस्कवरी से लेकर मुख्तलिफ साइंटिस्ट की कंट्रीब्यूशन देखेंगे सेल थ्योरी के बनाने में। सबसे पहले डिस्कवर किया सेल को रॉबर्ट हुक ने इन 1665। रॉबर्ट हुक, जो कि इंग्लिश साइंटिस्ट था, एग्जामिन द थिन पीस ऑफ कॉर्क अंडर ए सिंपल माइक्रोस्कोप, यानी माइक्रोस्कोप के नीचे उसने लकड़ी का एक तराशा यानी कॉर्क लिया, उसको स्टडी किया। He observed that cork was made of tiny empty spaces. उसने देखा कि कॉर्क बना हुआ छोटी छोटी खाली जगहों से, empty spaces, with walls around them resembling a honeycomb. और उन स्पेसिस के गिर्द क्या है? वॉल्स हैं, दीवारें हैं, बिल्कुल हनी कॉम की तरह। देखिए ना, शहद की मक्खी का जो छत्ता होता है उसमें भी खाने बने होते हैं, खानों के गिर्द क्या होती हैं? दीवारें। बिल्कुल उसी तरह उसने उस कॉर्क के अंदर देखा। अब नेमिंग की बात करें, उसको सेल का नाम क्यों दिया गया? द हनी कॉम स्पेसिस, यानी इससे मुराद है उस कॉर्क की जो छोटी छोटी स्पेसिस थी। रिमाइंडेड हुक ऑफ स्मॉल रूम्स इन ए मोनेस्ट्री। मोनेस्ट्री यानी गिरजा घर के अंदर छोटे छोटे कमरे होते हैं, तो उस कॉर्क की छोटी छोटी स्पेसिस ने उन कमरों की याद दिला दी हुक को, नोन एज सेल। और मोनेस्ट्री के जो छोटे कमरे हैं उनको सेल कहा जाता था। ही दस कॉल्ड दी स्पेसिस इन कॉर्क सेल। इसी वजह से उसने उन कॉर्क की स्पेसिस को भी सेल का नाम दे दिया। लेकिन आज हम जानते हैं कि एक्चुअली हुक को नजर क्या आया था। हुक हैड एक्चुअली सीन, यानी उसने क्या देखा था? द थिक आउटसाइड वॉल, यानी एक बाहर की उसने वॉल देखी थी, ऑफ व्हाट वाज वंस पार्ट ऑफ ए कॉर्क ट्री, यानी उसने वो बार्क, वो छाल देखी थी जो कभी उस दरख्त का हिस्सा थी जिससे उसने वो कॉर्क लिया था। यानी वो जो उसके बाहर वॉल थी वो एक्चुअली कॉर्क था, वो दरख्त की छाल थी जो कभी दरख्त का हिस्सा थी। नेक्स्ट बात करते हैं श्लीडन कंट्रीब्यूशन, यानी सेल थ्योरी में श्लीडन ने क्या किरदार अदा किया। श्लीडन ए जर्मन बॉटनिस्ट एग्जामिन ए वाइड वैरायटी ऑफ प्लांट सेल। उसने बॉटनिस्ट था तो बहुत सारे प्लांट सेल को उसने ऑब्जर्व किया। इन 1838 he concluded that cells are the ultimate units forming the structures of all plant tissue. यानी उसने ये कंक्लूजन पेश की कि तमाम के तमाम प्लांट टिश्यू सेल से मिलकर बने हुए हैं, यानी सेल वो यूनिट है जिससे प्लांट टिश्यू बने होते हैं। इसी से मिलता जुलता आइडिया श्वान ने एनिमल सेल के बारे में दिया। तो श्वान की कंट्रीब्यूशन देखें तो श्वान भी एक जर्मन ज़ूलॉजिस्ट था। स्टडीड मेनी टाइप ऑफ एनिमल सेल। श्लीडन ने प्लांट सेल को स्टडी किया था, इसने एनिमल सेल को स्टडी किया। ही फाउंड दैट एनिमल सेल लेक ए सेल वॉल, यानी उसने देखा कि एनिमल सेल के बाहर सेल वॉल नहीं होती, एंड आर कवर्ड बाय ए मेम्ब्रेन। सेल वॉल की बजाय एक मेम्ब्रेन होती है, यानी प्लांट सेल के बाहर तो सेल वॉल होती है लेकिन यहाँ पे मेम्ब्रेन होती है। लेकिन इसकी कंट्रीब्यूशन वही थी, यानी कि तमाम के तमाम एनिमल भी सिंगल यूनिट उनका क्या होता है? सेल ही होता है। जिस तरह श्लीडन ने कहा था कि प्लांट्स का सिंगल यूनिट भी सेल ही होता है। इसलिए श्लीडन और श्वान की जो डिस्कवरी है उसका अगर हम कंपैरिजन करें और उनको कोलैबोरेट करें तो श्वान रिकॉग्नाइज दैट अपार्ट फ्रॉम द सेल वॉल, यानी उसने ये देखा कि सेल वॉल के अलावा द इंटीरियर ऑफ बोथ प्लांट एंड एनिमल सेल्स वर आइडेंटिकल, यानी बाकी सब सेम है, वही साइटोप्लाज्म, वही ऑर्गेनेलिस, वही न्यूक्लियस। श्लीडन एंड श्वान कंपेयर्ड देयर फाइंडिंग्स एंड फार्मुलेटेड द सेल थ्योरी, यानी उनको कंपैरिजन करके उन्होंने ये सेल थ्योरी के पॉइंट्स बनाए। फिर रोडोल्फ विर्कुज ऑब्जर्वेशन, उसकी ऑब्जर्वेशन की बात करें तो इन 1885 रोडोल्फ विर्को observed that new cell developed by the division of pre-existing cell, यानी उसने ये देखा कि नए सेल पहले से मौजूद सेल की डिवीजन से बनते हैं। द सेल थ्योरी इज फंडामेंटल कंसेप्ट इन द बियोलॉजी, ये बियोलॉजी के अंदर एक बुनियादी कंसेप्ट है जिसके हम ये जो प्रिंसिपल हैं, जो टेंट से मुराद है, इसी से मुराद प्रिंसिपल ही, टेंट्स और प्रिंसिपल ऑफ सेल थ्योरी। पहला पॉइंट क्या है? द सेल इज द फंडामेंटल यूनिट ऑफ स्ट्रक्चर एंड फंक्शन इन लिविंग थिंग्स, यानी जिंदा जानदारों में स्ट्रक्चर और फंक्शन का यूनिट क्या है? सेल है। जैसा कि हम बात कर चुके हैं कि सेल को अगर आप तोड़ें तो ऑर्गेनेलिस में लाइफ नहीं होगी, लाइफ जिसमें अंदर मौजूद है वो छोटे से छोटा यूनिट सेल है। ऑल ऑर्गेनिज्म आर कंपोज्ड ऑफ वन और मोर सेल, यानी हर जिंदा जानदार एक या एक से ज्यादा सेल पर मुश्तमिल होगा। सेल अराइज फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग सेल्स थ्रू सेलुलर डिवीजन, हर सेल पहले से मौजूद सेल की तकसीम होकर बनता है। आज तक ये मैकेनिज्म डिस्कवर हो ही नहीं सका कि एक सेल बना कैसे, यानी ये जो एवोल्यूशनिस्ट बताते हैं ना, एवोल्यूशनिस्ट के मुताबिक कि नॉन लिविंग थिंग से पहले सेल बना, इसका कोई सबूत जो सा अभी तक मुयसर नहीं है। इंडियन सिलेबस के अंदर एक एक्सपेरिमेंट पढ़ाया जाता है जिसमें बताया जाता है कि एक्सपेरिमेंट किया गया 1953 के अंदर, तो वो एक्सपेरिमेंट की फाइंडिंग भी उस सिलेबस के अंदर गलत बताई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वैलिडेशन ऑफ सेल थ्योरी।
یعنی سیل تھیوری کے جو ہم نے 3 پوائنٹس پڑھے ہیں، اس کا پروف کیا ہے، اس کا ثبوت کیا ہے، یہ کتنی ویلڈ ہے؟ تو یہ 3 ویلیڈیشن ہے۔ پہلی بات، کسی بھی جاندار کے ٹیشو سے اگر ہم سیل کو ریموو کر لیں تو وہ شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے زندہ رہ سکتا ہے، یعنی سیل علیحدہ کر کے وہ زندہ رہ سکتا ہے، لیکن nothing smaller than a cell has been found to be able to live independently۔ سیل سے چھوٹا کوئی بھی یونٹ انڈیپینڈنٹلی زندہ نہیں رہ سکتا۔ پھر اسی طرح یہ فرانسیسکو ریڈی اور لوئی پاسچر نے ایکسپیریمنٹ کر کے یہ بتایا، ڈیمونسٹریٹ کیا ایکسپیریمنٹ میں، یہ بڑے لمبے ایکسپیریمنٹ ہیں، کہ سیل کین ناٹ گرو ان سیلڈ اینڈ اسٹیرائل کنڈیشن۔ پہلے یہ خیال کیا جاتا تھا کہ کسی بھی گلی سڑی چیز میں زندہ جاندار اچانک بن جاتے ہیں، یعنی سیل بن جاتے ہیں، لیکن انہوں نے سیلڈ اینڈ اسٹیرائل یعنی کسی چیز کو گرم کر کے بند کر دیا اور اس کو سیل کر دیا، اور اسٹیرائل سے مراد ہے اس کو مائکرو آرگینزم سے پاک کر دیا، تو اس کے اندر کبھی بھی نیا سیل نہیں بن سکتا۔ تو اس سے مراد یہی ہے کہ سیل ہمیشہ پہلے سے موجود سیل سے بنتے ہیں۔ یہ لمبے ایکسپیریمنٹ ہم ان کو یہاں پہ ڈسکس نہیں کرتے، ہمارا مقصد نہیں ہے، لیکن انہوں نے ثابت کیا کہ کبھی بھی نان لیونگ تھنگ سے سیل نہیں بن سکتا، ہمیشہ سیل سے سیل بنے گا۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں ایکسیپشنز آف سیل تھیوری، یعنی وہ جاندار جہاں پہ سیل تھیوری اپلائی نہیں ہوتی، وہ پوائنٹس جہاں پہ سیل تھیوری کے اصول اپلائی نہیں ہوتے۔ مثلا جو وائرسز ہیں نا، یہ ایکسیپشنز ہیں سیل تھیوری میں۔ کیوں؟ کیونکہ وائرسز آر کنسیڈرڈ اے سیلولر، ان کو غیر جاندار تصور کیا جاتا ہے کیونکہ ان کے اندر سیلولر مشینری نہیں ہوتی، سائٹوپلازم آرگنیلیز نہیں ہوتے اس میں۔ یہ وائرسز صرف تب زندہ ہوتے ہیں جب کسی لیونگ ہوسٹ کے اندر ہوتے ہیں، یعنی تب یہ ریپروڈیوس کرتے ہیں، اپنی نسل بڑھاتے ہیں، تو ریپروڈکشن کی وجہ سے یہ زندہ جاندار اور غیر جاندار کے درمیان میں تصور کیے جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح وائرائڈز اور پریونز، وائرائڈز جو سے اس کے اندر صرف نیوکلک ایسڈ ہوتا ہے، پریونز کے اندر صرف پروٹین ہوتی ہے، آلسو بہیو لائک وائرس، یہ بھی وائرس کی طرح لیونگ اور نان لیونگ کے اندر ہیں، تو لہٰذا یہ بھی سیل تھیوری کی ایکسیپشنز ہیں۔ اسی طرح ریڈ بلڈ سیلز اور سیو ٹیوب سیلز لیک نیوکلیائی، ان کے اندر نیوکلیائی نہیں ہوتا کیونکہ ان کے کام کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی، اسی وجہ سے دے کین ناٹ ڈیوائڈ ٹو فارم نیو سیل، یہ نئے سیل نہیں بنا سکتے۔ اسی طرح بیکٹیریا اینڈ سائنو بیکٹیریا لیک ویل آرگنائزڈ نیوکلیس، یہ پروکریوٹک ہیں تو ان کے اندر ویل آرگنائزڈ نیوکلیس نہیں ہے۔ جب نیوکلیس نہیں ہے تو پھر نیوکلیئر میمبرین، نیوکلیولس اور نیوکلیوپلازم بھی موجود نہیں ہوتے۔ پھر بیکٹیریا اور جو سائنو بیکٹیریا کا جو ڈی این اے، ڈی این اے الون فارم دا کروموسوم، عام طور پر ہم نے دیکھا ہے نا کروموسوم کس کا بنا ہوتا ہے، ڈی این اے پلس پروٹین کا، پروٹین کے گرد ڈی این اے لپٹا ہوتا ہے، لیکن اس کا کروموسوم صرف ڈی این اے کی ہوتا ہے، اس میں پروٹین نہیں ہوتی، اینڈ لائز ان دا ڈائریکٹ کنٹیکٹ ود دا سائٹوپلازم، اور بیکٹیریا میں نیوکلس، ویل آرگنائزڈ نیوکلس بھی نہیں ہوتا، لہٰذا کروموسوم سائٹوپلازم کے ساتھ ڈائریکٹ کنٹیکٹ میں ہوتا ہے، سائٹوپلازم میں بکھرا ہوتا ہے۔ پھر جو بیسک پروٹینز ہیں، جو ہسٹون پروٹین ہوتی ہیں نا، جن کے ڈی این اے لپٹا ہوتا ہے، ڈی این اے اور پروٹین مل کر کروموسوم بناتی ہیں، تو کہہ رہا ہے کہ بیسک پروٹین ایسوسیٹڈ ود دا نیوکلس آر ایبسینٹ ان بیکٹیریا، اس میں وہ پروٹین بھی نہیں ہوتی ہیں۔ پھر آگے ایکسیپشن کی بات کریں، سینوسیٹک ہائفی آف دا فنگس، سینوسیٹک ہائفی کہتے ہیں نان سیپٹیٹ ہائفی، یعنی جن ہائفی کے اندر سیپٹم یعنی پردہ نہیں ہوتا، یہ ہائفی، یہ دیکھیں یہ ایک دھاگا نما سٹرکچر ہوتے ہیں، تو ایک ہوتے ہیں سیپٹیٹ ہائفی جن کے اندر اس طرح سے پردہ ہوتا ہے، لیکن یہ نان سیپٹیٹ ہیں۔ سینوسیٹک ہائفی آف دا فنگس رائزوپس اینڈ سیلز آف دا الگا ہوچیریا آر ملٹی نیوکلیٹ، یعنی ہائفی اور الگا کے جو سیلز ہیں نا وہ ملٹی نیوکلیٹ ہیں، یعنی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے کا سارا سائٹوپلازم ہے اور اس میں بہت سارے نیوکلیس ہیں، ایسا نہیں ہے کہ سیل علیحدہ علیحدہ ہیں، تو یہ بھی ایکسیپشن ہے سیل تھیوری کی۔ پھر پروٹوزوانز آر نوٹ سیلولر، پروٹوزوا سیلولر نہیں ہوتے، دے آر اے سیلولر، یعنی ان کی باڈی سیل سے مل کر نہیں بنی ہوتی، دیر باڈی از ناٹ ڈیوائڈیڈ انٹو سیل، سیل میں کے اندر یہ ڈیوائڈ نہیں ہوتی۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر کے ساتھ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔